वेलकम बैक अज़ीज़ाने ग्रामी। हमने आयत 158 तक कर लिया है, सूरा आले इमरान चल रही है। 159 आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम। बहुत प्यारी आयत है। फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि, तो अल्लाह ताला की तरफ से ये एक रहमत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला मुखातिब हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह ताला की तरफ से आप पर एक ख़ास रहमत है। लिन तलहुम, कि आप इन पर नरम खू हैं, नरम दिल हैं। वलो कुन तौर, अगर आप होते फजन गलीज़ अल-क़ल्बी, सख्त खू और सख्त दिल, लनफद्दू मिन हौलिक, तो ये आपके पास से, आपके इर्द गिर्द से भाग खड़े होते। फ़ाफ़ू अन्हुम, तो आप इन्हें माफ़ कर दें। वस्तग़फिर लहुम, और अल्लाह ताला से इनके लिए तौबा करें, मग़फ़िरत मांगें। वशाविरहुम फिल अम्र, और आहिंदा भी अपने मामलात की मुशावरत, ये जंगी मामलात की बात हो रही है, इन्हीं से करें। फ़ाइज़ा आज़मता, लेकिन अगर आप मुशावरत न भी फरमाएं और आपने ख़ुद को इरादा कर लिया हो, फ़तवक्कल अलल्लाह, तो अल्लाह पर भरोसा करें। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, बेशक अल्लाह ताला भरोसा रखने वालों को बहुत दोस्त समझता है। इन यंसुरकुमुल्लाह, अगर अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करे, फ़ला गालिब लकुम, तो कोई तुम पर गलबा नहीं हासिल कर सकता। व इन यख्ज़ुलकुम, और अगर वो तुम्हें छोड़ दे, अगर वो तुम्हें हरवा दे, फ़मन ज़ल्लज़ी यंसुरकुम, तो फिर है कौन, मजाल किसकी है जो तुम्हारी मदद करेगा, मिन बाद ही उसको छोड़ के। वअलल्लाहि, और अल्लाह के ऊपर, फल यतवक्कलिल मोमिनून, मोमिनों को चाहिए कि वो भरोसा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी सिफ़त, जो अल्लाह ताला का ख़ास करम भी था, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़ुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना, अख़लाक करीमा का ख़ुद अल्लाह ताला तारीफ़ भी कर रहे हैं और अपना करम भी बता रहे हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख़ूबी, ये वस्फ़ आला, ये करीमाना वस्फ़ सबको बता रहे हैं कि आप बहुत नरम दिल हैं, बहुत हमदर्द हैं। कोई शर्मिंदा होता है, आप उसकी शर्मिंदगी बाकी नहीं रखते, आप फौरन उसको ढांप लेते हैं। कोई ग़लती करता है, आप उस पर पर्दा डाल देते हैं, और आप किसी को सज़ा नहीं देते हैं, किसी से बदला नहीं लेते हैं, किसी को ताना नहीं देते हैं। कोई ग़लती कर ले, अब ये उहद के वाक़यात चल रहे हैं, अब उहद में सहाबा को रोका है, तरबियत दी है, बार बार समझाया है, बल्कि मिसालें यहाँ तक दी कि अगर कोई बंदा भी ना बचे, यानी हमारे लश्कर का अगर आखिरी बंदा भी कत्ल हो जाए, तो भी तुमने वो जगह नहीं छोड़नी। अब ये कितनी बड़ी बात है, और फिर आपका ये फरमान कि जब तक तुम मेरी आवाज़ ना सुनो, जब तक मैं तुम्हें पुकार कर आवाज़ देकर ना बुलाऊं और कहूं कि अब आ जाओ, मैं नीचे बुला रहा हूं, नीचे नहीं उतरना, ये जगह नहीं छोड़नी। अब ये बहुत बड़ी हिदायत हैं, जो जंग और जंग के ज़माने में, तो ये मौत, ये लड़ाई है ना, कि मौत हो सकती है, ज़ख़म आ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। और ये वो जंग है जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद होते हैं। ये वो जंग है जिसमें इसी कोताही की वजह से, इसी बात की वजह से, जो अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि इन्होंने ये किया, इसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ख़म लगते हैं, आपका चेहरा मुबारक लहू लहान हो जाता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अल्लाह का बहुत रहम है, अल्लाह ताला ने आपके अंदर ये वस्फ़ खुद डाला है। यहाँ अज़ीज़ाने ग्रामी, एक हदीस मुबारका मुझे याद है और मैं आपसे शेयर ज़रूर करना चाहूँगी, कि मेराज पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर जा रहे थे, तो दूसरी मर्तबे शक़े सदर का वाक़या हुआ। पहले जब आप बिल्कुल आपके बचपन में ताइफ में, आपको आपके रज़ाई भाई के सामने लेकर गए फरिश्ते, और साइड पर ले जा के रख के छाती मुबारक को चीर के, दिल को निकाल के वापस अंदर रखा, ये बहुत बचपन का वाक़या था। गालिबन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त 4 या 5 बरस के थे। अब ये दूसरी बार मेराज शरीफ में जब आसमान पर ले जाने की बात आती है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फिर शक़े सदर का वो होता है कि आपके दिल को, और आप
अपनी आँखों से उसे देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, कि आपके दिल को निकाल के उसमें से चंद चीज़ें निकाल ली जाती हैं और उसको फिर धो के जमजम से वापस वहीं रख दिया जाता है। जो अंदर डाला जाता है वो रहमत है, और जो निकाल दी जाते हैं ये अल्लाह ताला वो बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं अल्लाह ताला? कि आप पर अल्लाह की ख़ास करम है, आप पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत है कि आप बहुत नरम दिल भी हैं, नरम खू भी हैं, यानी गुफ्तगू में भी आपके बहुत पोलाइटनेस है, इतनी नरमी है कि अब ये गलती कर चुके हैं, अब ये डरे हुए हैं, अब इनकी वजह से आप ज़ख्मी हो गए हैं, इनकी वजह से मुसलमानों को इतना नुकसान हो गया है, फतह एकदम शिकस्त में बदल गई है, 70 सहाबा शहीद हो गए हैं, हज़रत सैयदना हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए, जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक लम्हे को भी नहीं भूल पाए थे, इतने बड़े बड़े नुकसान जिनकी गलतियों की वजह से हुए हैं, अब वो शर्मिंदा हैं। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप पे तो अल्लाह की ख़ास रहमत है, आपका तो किरदार इस कदर अजीम है, अगर आप सख्त होते, अगर आप तैश में आते, अगर आप गुस्से वाले होते, अगर आप सख्त कलामी फरमाते, अगर आप सज़ाएं देने वाले होते, ये लोग भाग खड़े होते, ये आपके पास भी ना आते। आपको जो ये अभी परवानों की तरह आपके इर्द गिर्द हैं, तो उसमें आपकी सबसे बड़ी खूबी आपकी नरम खूई है, आपका की नरम दिली है, आपका ये वस्फ है कि आप सख्त कलामी नहीं फरमाते, गुस्सा नहीं करते, सजाएं नहीं देते। और फिर अल्लाह ताला खुद सफारिश फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला का ये हुक्म है, और अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फाफो अनहु अफवो दरगुजर, अब ये अफवो दरगुजर क्या है? छोटी गलतियों पर है, और यहाँ पर तो बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ हैं। अब बाज़ गलतियाँ ऐसी भी हैं कि अफवो दरगुजर से बढ़कर इस्तिग़फ़ार की बात आ जाती है, मग़फ़िरत तक, तौबा तक बात आ जाती है। अब आप इन्हें खुद भी माफ़ कीजिए और अब आप इन्हें अल्लाह से भी माफ़ी दिलवाइए। वस्तग़फ़िर लहुम, अल्लाह ताला से भी इनके लिए इस्तिग़फ़ार की सफारिश फरमाइए, इस्तिग़फ़ार तलब कीजिए, खुद भी माफ़ कर दीजिए, अल्लाह से भी दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला भी इन्हें माफ़ कर दें, क्योंकि बात बहुत बड़ी है, नाफरमानी तो हुई है, नाफरमानी तो हो गई, नुकसान भी बहुत हुआ है, भले उनकी नीयत ये नुकसान नहीं थी, उनकी नीयत ना होने की वजह से अल्लाह ताला जो हैं वो सफारिश फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला हुक्म फरमा रहे हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, फाफ वन हो, इन्हें माफ़ कर दें, न सिर्फ माफ़ कर दें अल्लाह से भी माफ़ी दिलाएँ, इनके लिए इस्तिग़फ़ार भी करें। फिर इतना ही नहीं बल्कि जैसे पहले इनको मकाम था, अब यह है कि ऐसा तो हो सकता है ना कि एक बार नाफरमानी की है, इतना नुकसान पहुंचाया है, तो दिलों में रंजिश बाकी सहाबा के भी हो और आइंदा इनको वो जगह नहीं दी जाए, नहीं, पहले से भी ज़्यादा मकाम दिया जाए, इनको इतनी इज़्ज़त दे दी जाए कि इनसे मशवरे मांगे जाएं, और अगर जहां कभी आपका जी ना भी चाहे मशवरा मांगने को और आप ख़ुद पुख्ता अहद कर लें, कोई फ़ैसला फरमा लें, कोई इरादा कर लें, तो अल्लाह पे भरोसा करें, यानी इस बात में अल्लाह ताला ने चॉइस भी दे दी, इख्तियार भी दे दिया कि कोई लाजमी नहीं है कि हर बात में इन्हीं से आपको मशवरा भी करना है। अल्लाह ताला अपने पे भरोसा करने वालों को दोस्त बनाता है, और अगर अल्लाह ताला ये फ़ैसला फरमा ले कि उसने आपकी मदद करनी ही करनी है, आपको फतह देनी ही देनी है, तो कोई भी आप पर गलबा नहीं पा सकता, भले वो उहद की जंग ही क्यों नहीं, इसको मुसलमानों की प्योरली शिकस्त नहीं कहा जा सकता, ये दोनों बराबर बराबर आ गए, और इतना नुकसान होना मुसलमानों की ट्रेनिंग के लिए ज़रूरी था, क्योंकि ये पहली बार थी कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और ट्रेनिंग पर वो तवज्जो नहीं दी, उसे ईजी लिया, उसको भूल जाने की कोताही कर ली, और जबकि ये नियत में नहीं था कि नाऊज़ु बिल्लाह वो ऐसा करेंगे, लेकिन सज़ा भी हो गई, अब माफ़ी भी हो गई, और न सिर्फ माफ़ी हुई बल्कि अल्लाह ताला ने उनको उनकी नियत की वजह से न सिर्फ माफ़ किया बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी माफ़ी भी दिला दी, मकाम भी दिला दिया। उसके बाद अज़ीज़ाने गिरामी ये पहली कोताही और ये आखिरी रही, उसके बाद उन्होंने कभी भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यानी वो इत्तिबा में भी
فرما برداری میں بھی، محبت میں بھی، اب نادانستگی میں بھی ان سے ایسی بھول پھر کبھی نہ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے کون؟ ہے کسی کی مجال کہ جسے اللہ تعالیٰ ہرا دے، جسے اللہ شکست دے دے، اس کو وہ فتح میں بدل دے؟ اللہ کے خلاف کوئی کسی کی مدد کر سکے؟ کسی کی مجال نہیں۔ جسے اللہ جتا دے، جسے اللہ مدد دے دے، جسے اللہ فتح اور نصرت دے دے، اسے ہرا کوئی نہیں سکتا، اسے شکست میں کوئی بدل نہیں سکتا۔ اور جسے خود رب شکست دے دے، ہرا دے، تو اس کو کوئی جتا نہیں سکتا، اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، اس شکست کو فتح میں بدلنے کی کوئی مجال نہیں کر سکتا۔ اور مسلمانوں کا تو اصل میں سرمایہ ہی اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے۔ مسلمانوں کو تو چاہیے کہ وہ اللہ پہ بھروسہ کریں۔ وما کان علی نبیین، اور نبی کا کام نہیں ہوتا ان یغل، کہ وہ بے وفائی کرے یا وہ خیانت کرے۔ ومن یغل، اور اگر کوئی خیانت کرے گا، یاتی بما، جو بھی اس نے کی ہوگی غلہ، دھوکہ دہی یا خیانت، یاتی بما غلہ یوم القیامتی، تو وہ نبی وہ اپنے دھوکے کو، وہ اپنی خیانت کو خود لے کر قیامت کے دن روبرو اللہ کے ہو جائے گا۔ ثم توفى كل نفس، تو پھر ہر ایک شخص کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، ما کسبت، جو اس نے کیا، وہم لا یظلمون، اور ان کے ساتھ کوئی بھی ظلم نہیں ہوگا۔ افمن اتبع، جو پوری زندگی کیا، فمن اتبع رضوان اللہ، جو پوری زندگی اللہ کی رضا کا طالب رہا، کیا وہ، کمن باء بسخط من اللہ، کیا وہ شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اللہ کی نافرمانی اور غصے میں گرفتار ہو؟ ومأواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو، وبئس المصیر، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ہم درجات عند اللہ، اللہ کے ہاں انسانوں کے مختلف درجات ہیں، واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے سب لوگوں کے اعمال کو۔ لقد من اللہ، یقیناً احسان کیا اللہ تعالیٰ نے، علی المؤمنین، مومنین پر، اذ بعث فیہم رسولا، جب اللہ تعالیٰ نے انہی میں کا ایک رسول ان میں، من انفسہم، انہی میں سے ایک رسول ان میں مبعوث فرمایا، یتلو علیہم، وہ تلاوت کرتا ہے رسول، علیہم، ان کے سامنے، ان کے لیے وہ رسول آیات پڑھ پڑھ کر سناتا ہے، آیات ہی، اللہ کی آیات کو، ویزکیہم، اور وہ رسول انہیں پاک کرتا ہے، ویعلمہم، اور وہ رسول انہیں سکھاتا ہے، الکتاب، کتاب، والحکمت، اور حکمت، دانائی، و ان کانوا، اور وہ تھے صرف، من قبل، اس سے پہلے، لفی ضلال مبین، کھلم کھلا گمراہی میں مبتلا تھے۔ اللہ نے مومنین پر بہت بڑا احسان کیا ہے، جو انہی میں سے انہی کے ہاں ایک رسول بھیجا، وہ ان کو اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کر سناتا ہے، ان کو پاک کرتا ہے، اور ان کو اللہ کی کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور بے شک اس سے پہلے وہ لوگ صریح گمراہی میں مبتلا تھے۔ عزیزان گرامی، یہ ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتا دی کہ مومنوں پر اللہ کا، ہم پر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے نبی ہیں، ہم میں اللہ تعالیٰ نے انہیں مبعوث فرمایا، تلاوت کر کے انہوں نے پورے کلام کی، اللہ تعالیٰ کی کلام کی سب کو سنائی، اس کے بعد نہ صرف تلاوت پڑھ کے سنایا، بلکہ یہ امانت جوں کی تھی پہنچانے کے بعد اس کو سکھایا، کر کے دکھایا، اور پھر اس کے ذریعے اور اپنے ذریعے، اپنے اخلاق و سیرت پاک اور سیرت طیبہ کے ذریعے سب کی تزکیہ بھی کیا، اندر باہر سے پاک کر دیا۔ اولما، جب کبھی اصابت کو تم پر پہنچی مصیبت، کوئی مصیبت، قد اصب تم مثلیہا، تم نے ان پر دگنی مصیبت ڈال دی، قلتم انا ھذا، تمہارے ہاتھوں تمہارے دشمنوں کو بھی ہوئی تھی، پھر تم چلا اٹھے کہ یہ کہاں سے آ گئی، قل ہوا من عند انفسکم، کہو یہ تمہارے اپنے آپ کی طرف سے ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ
ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ بات چونکہ پہلے بھی ہو چکی ہے تو یہ دوبارہ اس کو میں مختصراً بیان کر دوں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب جہاد کے لیے ایک مومن جاتا ہے، جب کوئی لڑتا ہے اللہ کی راہ میں، تو اس کو چوٹیں، زخم اور موت، تینوں چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن اس کو یہ پتہ ہے کہ اگر اسے موت ملتی ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جائے گا، وہ شہید کہلائے گا۔ اگر اسے زخم لگتے ہیں تو وہ زخم بھی اللہ کی راہ میں لگے ہیں اور وہ بھی اللہ کے پاس قرض حسنہ بن گئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا بھی ان سے بہت بڑا اجر اور بدلہ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دینے والا ہے۔ کافر بھی جنگ کرنے کے لیے گھر سے نکلا ہے، وہ بھی، اس کی بیوی بھی بیوہ ہوتی ہے، اس کے بچے بھی یتیم ہوتے ہیں، ان کو بھی زخم لگتے ہیں، انہیں بھی موت آتی ہے، مگر ان کے ساتھ نہ تو جنت کا وعدہ ہے، نہ شہادت کا وعدہ ہے، نہ اجر کا وعدہ ہے۔ تمہارے ساتھ یہ سارا کچھ ہے، ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا۔ دوسرے جو لوگ پریشان ہو کر چلا اٹھے کہ یہ کیا، ہم تو ایمان والے تھے، ہمارے ساتھ یہ آج کیا ہو گیا احد کے دن، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے ساتھ یہ ہوا تو اس میں پہلے تو تمہاری اپنی غلطی کی وجہ سے ہوا، اللہ تعالیٰ نے تو تمہیں فتح دکھا دی، اللہ نے تمہیں فتح کا منہ دکھا دیا اور مدینے سے دور تک تم کفار کو دھکیل کر آ گئے، تم نے اپنی آنکھوں سے اپنی فتح دیکھ لی، اس کے بعد اپنی غلطی سے تم نے مصیبت بھی دیکھ لی، وہ فتح کو شکست میں بدلتا بھی تم نے اپنی غلطی کی وجہ سے خود دیکھ لیا۔ مگر بدر میں ان کے بھی تو 70 لوگ مارے گئے تھے، بدر میں احد سے دگنا نقصان ہوا تھا، اس وقت بھی تو اللہ تعالیٰ نے تمہارا ساتھ دیا، تمہیں فتح دی۔ وما اصابکم یوم التقى الجمعان، اور جو کچھ غزوہ احد کے موقع پر تمہیں تکلیف پہنچی، جس دن دونوں فوجیں آپس میں، دونوں لشکر ٹکرائے، فبإذن اللہ، تو یہ اللہ کے حکم سے ہوا۔ اس لیے وليعلم المؤمنین، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بھی جان لے اور تم کو بھی دکھا دے کہ اصل مؤمنین کون ہیں۔ وليعلم الذين نافقوا، اور یہ بات بھی کھل کر سامنے آ جائے کہ منافق کون ہیں۔ وقیل لهم، اور جب ان سے کہا گیا تعالو، آ جاؤ منافقین سے، قاتلوا فی سبیل اللہ، آؤ اور اللہ کی راہ میں ہمارے ساتھ مل کر جنگ کرو، دفاع کرو، ادفعوا، یا کم از کم چلو تم لڑائی نہیں کر رہے۔ جب عبداللہ بن ابائی بن سلول 250 لوگوں کو لے کر الگ ہو گیا کہ ہم تو، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم کلمہ کی حد تک ٹھیک ہے، نماز کی حد تک ٹھیک ہے، روزے کی حد تک ٹھیک ہے، یہ خون خرابہ ہم سے نہیں ہوتا، اور اس وقت جہاد ہی اکیلی پہچان تھی مومن کی اور منافق کی، اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایک اور آپشن بھی دے دیا کہ اچھا ٹھیک ہے، تم اگر آگے پہلی صفوں پہ نہیں آتے نا تو پیچھے کھڑے ہو جاؤ، ہمارا دفاع ہی کر لو، یا اس درے پہ کھڑے ہو جاؤ تاکہ تمہیں دیکھ کر کوئی اندر آنے کی مجال نہ کرے۔ تو انہوں نے کہا، قالو، کہنے لگے، لو نعلم قتالا، اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ جنگ کیسے لڑتے ہیں، لتبعناکم، تو ہم ضرور تمہارے ساتھ شامل ہو جاتے، ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، وہ اس دن کفر کے زیادہ قریب تھے ایمان کی نسبت، یقولون، وہ کہتے تھے، بے افواہہم، اپنے منہ سے، ما لیسا، جو نہیں تھا، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، واللہ اعلم، اور اللہ جانتا ہے، بما یکتمون، جو کچھ کہ وہ چھپا رہے تھے۔ یہاں پہ منافقین کی احد کے زمانے میں بالکل کھلم کھلا پہچان کرا دی گئی کہ یہ منافق ہیں، جو بات کرتے ہیں وہ بات کرتے ہیں جس سے ان کا دل جو ہے ساتھ نہیں دیتا۔ الذین قالوا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا، کہتے ہیں، لاخوانہم، اپنے بھائیوں کے بارے میں، وقعدوا، اور خود بیٹھے رہتے ہیں، لو اطاعونا، اگر یہ ہماری بات مان لیتے، ما قتلوا، تو یہ بھی قتل نہ ہوتے۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بتا دیجئے، فرما دیجئے، فدرعوا عن انفسکم الموت، تو ایسا کرو کہ تم اپنے آپ سے، فدرعوا، ٹال کے دکھا دو موت کو، ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو۔ اگر اللہ کی راہ میں نکل کر مرنا جو ہے وہ اتنا ناگوار ہے اور تمہارا خیال ہے کہ تم موت کو ٹال سکتے ہو، گھر میں نہیں آئے گی، اور کہیں نہیں آئے گی، صرف جہاد پہ جانے والے مریں گے اور باقی کوئی نہیں مرے گا،
तो फिर मौत को टाल कर दिखा दो, फिर ये तुम एक बार कह तो दो कि कहीं पर भी कभी मौत नहीं आएगी। वला तहसबन्ना, और देखो कभी गुमान न करना, अल्लज़ीना कुतिलु, उन लोगों के बारे में जो मारे गए, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, अमवातन, के वो मुर्दे हैं, बल अहयान, नहीं बल्कि वो तो जिंदा हैं, आइंदा रब्बिहिम, अपने रब के पास हैं, युरज़कून, रिज्क पा रहे हैं, खिलाया पिलाया जा रहा है उनको, फरीहीना, बहुत खुश हैं, बीमा उस चीज़ से, आताहुमुल्लाहु, जो अल्लाह ने उन्हें दिया है, मिन फ़ज़लिही, अपने फ़जल से, वो यस्तबशिरून, और वो खुशखबरियाँ भेज रहे हैं, बिल्लज़ीना, उन लोगों को, लम यल्हक़ू, जिनसे अभी वो मिले नहीं हैं, बिहिम मिन खल्फिहिम, जो उनके बाद पीछे रह गए हैं, अभी वो पहुँचे नहीं हैं शहीद होकर उन तक, अल्लाह के याद रखना, ला खौफ़ुन अलैहिम, कि कोई खौफ नहीं है, वला हुम याज़नून, और ना ही कोई गम है उसके लिए जिन्हें अभी शहीद होना है। वो उन तक ये खुशखबरियाँ यहाँ से जन्नत से बैठे भेज रहे हैं कि आ जाओ, शहीद होके आना, इसलिए कि शहीदों पर कोई खौफ नहीं है, कोई गम नहीं है। यस्तबशिरूना, खुशियाँ मना रहे हैं, बिना नेमतिम मिन अल्लाही, अल्लाह ताला की नेमत से, व फ़ज़लिन, और अल्लाह के फ़जल से, व अन्ना अल्लाह, और ये कि अल्लाह ताला ला युदीउ, ज़ाय नहीं करता, अजरल मोमिनीन, मोमिनों के अजर को। अज़ीज़ाने गिरामी, यहाँ एक छोटा सा वाक़या है। हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अल्लाह ताला जन्नतियों को अपना दीदार कराएंगे, और जो शहीद होंगे जन्नत के भी, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में फ़रमाया कि लोगों में भी अल्लाह ताला ने रुतबे रखे हैं, जन्नत में भी रुतबे और मकाम हैं, जन्नतों में भी सबसे आला मकाम अंबिया का है, फिर सिद्दीकीन का है, फिर शुहदा का है, जिनको अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अपना दीदार अता फरमाएंगे वो शहीद होंगे। शुहदा को जन्नत में सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार नसीब होगा, और जब कोई भी नाहक कत्ल हो या जब कोई अल्लाह की राह में शहीद होता है तो अल्लाह ताला उसे उसकी शहादत के वक्त भी अपना दीदार नसीब करते हैं, और अल्लाह ताला उसको ये पैगाम देते हैं कि तुम बिल्कुल सही हाथों में हो, सही जगह पे आ रहे हो, तुम मेरे पास आ रहे हो, और तुम्हें कत्ल करने वाले के ऊपर तुम्हारी ज़िंदगी में तुमने जितने भी बतौर इंसान के गलतियां और गुनाह किए हैं उस पर डाल दिए गए हैं। अब क्या खौफ है, अब किस बात का खौफ, अब किस बात का गम, अब तो जब हिसाब का दिन आएगा तो शहीद के पास तो कोई बुराई है ही नहीं, उसकी तो सारी बुराइयां, सारे गुनाह उसको शहीद करने वाले के ऊपर डाल दिए गए हैं। अब एक और बात जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, आपने फरमाया कि जन्नत में जब अल्लाह ताला दीदार फरमाएंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से ये अपनी ख्वाहिश का इजहार करेंगे, या रब मुझे एक ज़िंदगी और दे दे और मुझे ज़मीन पर वापस भेज दे, मैं वहाँ शहीद हो जाऊँ, फिर मैं यहाँ आऊँ, किस लिए, ताकि बहुत हर वक्त दीदार होता रहे अल्लाह ताला का। इस तमन्ना को अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नबी की तमन्ना बताई है, एक महबूब इलाही ये तमन्ना कर रहा है कि इलाही मुझे एक ज़िंदगी और दे, मुझे दुनिया में भेज दे, मुझे शहादत दे, मुझे वहाँ शहीद करा और फिर वापस यहाँ पे ला, बतौर नबी के उनका मकाम सबसे आला है, इमामुल अंबिया, महबूब, क्या मकाम होगा उनका, लेकिन इस मकाम को भी वो हासिल करना चाहते हैं जो एक शहीद का है। अल्लाह ताला शहादत के वक्त ही, अब ये तो बार बार कुरान मजीद में ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम याज़नून की गवाही अल्लाह ताला दे रहे हैं शहीद के लिए, और न सिर्फ ये बल्कि वो शहीद उन लोगों को बैठकर वहां पे जन्नत से ये बशारत दे रहे हैं
کہ فلاں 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 جو ہمارے ہیں آپ بھی شہید ہو کے آؤ یہاں پہ، کیونکہ ہمارے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوا ہے، کوئی خوف نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے، ہمارے لیے بھی یہ جنتیں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی اجر، کوئی محنت، کوئی نیت ضائع نہیں کرتے۔ الذین، وہ لوگ، استجابوا للہ، جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول والرسولی کے حکم پر لبیک کہا، من بعد ما اصابہم، اس کے بعد کہ انہوں کو پہنچے القرح، زخم، للذین، ان لوگوں کے لیے، احسنوا منہم، نیکوکار اور پرہیزگار ہیں، واتقوا، اور انہوں نے تقوی اختیار کیا ہے، اجر عظیم، بہت بڑا اجر ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم پر لبیک کہا باوجود اس کے کہ وہ زخم کھائے ہوئے تھے، جو لوگ ان میں نیکوکار اور پرہیزگار ہیں، ان کے لیے اجر عظیم اللہ کے پاس ہے۔ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔